तलाशी देनी पड़ेगी आपको। जिनको दिक्कत होगी वो खिलाफ माफिया के लोग होंगे जो नवाज शरीफ के साथ है। एक आदमी है, उसका नाम है जावेद सादिक। ये हैं शहबाज शरीफ के फ्रंटमैन। 2 नवंबर करीब आते ही सियासी तूफान की शिद्दत बढ़ने लगी। कप्तान के नए इल्जामात, तोपों का रुख शहबाज शरीफ की जानिब। जावेद सादिक को वजीर आला का फ्रंट मैन करार दे दिया। एक आदमी है, उसका नाम है जावेद सादिक। ये हैं शहबाज शरीफ के फ्रंटमैन। वजीर आजम ने पैनामा पेपर से बचने के लिए पार्लियामेंट में झूठ बोला। जवाब सबको देना पड़ेगा, जमहूरियत डीरेल नहीं करेंगे। इमरान खान की यकीन दहानी, खुर्शीद शाह को डबल शाह करार दे दिया। शहबाज शरीफ 14 केसेस इसके नैब के अंदर हैं। ये कैसे नैब का हेड अपॉइंट कर सकता था? और खुर्शीद शाह, डबल शाह, उसके भी केस हैं उसके अंदर नैब। इल्जामात का जवाब देने के लिए वजीर आला खुद मैदान में आ गए। जावेद सादिक अगर फ्रंटमैन थे तो उनके टेंडर्स क्यों मुस्तरद हुए? शहबाज शरीफ का सवाल। जावेद सादिक साहब हैं, जिस चीनी कंपनी को ये रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने बिडिंग उसमें बिड दी, अपनी ऑफर दी उन्होंने। इनकी ऑफर उसमें रिजेक्ट हो गई और ये किसी और चीन की कंपनी को ये कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड हुआ। अगर मेरे जब फ्रंटमैन थे तो फिर तो उनको आने माने मिलना चाहिए था ये कॉन्ट्रैक्ट। जिस अदालत में चाहे ले जाएं, जवाब देने के लिए तैयार हूं। इमरान खान पर 26 अरब रुपए हर्जाने का दावा दायर करने का ऐलान। मैं भी शाह, नवीद कमर भी शाह। कप्तान का डबल शाह का इल्जाम खुर्शीद शाह ने हंसी में उड़ा दिया। सियासत में सबको एहतजाज का हक हासिल है, लेकिन इमरान खान कारकुनों को आखिरी हद तक ना ले जाएं, ऑपोजिशन लीडर का मशवरा। क्वेटा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज में एहलकारों को वापस किसने बुलाया, क्यों बुलाया? असफंदियार वली का सवाल प्रोपेगेंडा करार। वजीर आला बलोचिस्तान का जवाब देने से गुरेज। की छुट्टी पे इन लोगों को घर भेजा, 5 दिन बाद किस लिए वापस बुलाया गया? बहुत सारे सवाल उठे हैं कि जो एहलकार है उनकी तरबियत खत्म हो चुकी थी, वो छुट्टियों पे जा चुके थे, फिर उनको बुलाया गया। इस तरह के कई सवाल। तो ऐसी बात ये हम प्रोपेगेंडा है, फिर बाद में आपको जवाब। आज न्यूज ने एहलकारों को वापस बुलाने के लेटर की कॉपी हासिल कर ली। कैडेट्स को एडिशनल आईजी के ज़बानी हुक्म पर वापस बुलाया गया। सन है क्वेटा का एक और जख्मी चल बसा, तादाद 62 हो गई। शोहदा की आबाई इलाकों में तदफीन, मुल्क भर की फिजा सोगवार। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में कारोबार बंद, अदालती कार्रवाइयों का बॉयकॉट। सियासी रहनुमाओं की सिविल अस्पताल में जख्मियों की अयादत। कप्तान के धरने से कैसे निमटा जाए? इक्तदार के ऐवानों में हुकूमत की तेजी। वजीर आजम की करीबी रुफका से मुशावरत। हुकूमती वक्त की अवामी नेशनल पार्टी और कौमी वतन पार्टी के रहनुमाओं से मुलाकातें। गुलाम अहमद बिलौर का जमहूरियत का साथ देने का अज़्म। तहरीक इंसाफ के धरने से निमटने के लिए पख्तूनख्वा से एफसी की इजाफी नफरी इस्लामाबाद पहुंच गई। पंजाब पुलिस के दस्ते भी जल्द पहुंचेंगे। वजारत दाखिला का एहतजाज की फिजाई मॉनिटरिंग के लिए खुसूसी सेल कायम करने का फैसला। कुछ लोग कौमी वहदत को सबूताज करना चाहते हैं। गो गो कहने वालों को जाने नहीं देंगे। आपको चोर मचाए शोर बनने नहीं देंगे। मौलाना फजलुर रहमान का अमन कॉन्फ्रेंस से खिताब। इमरान खान ने 2 नवंबर के एहतजाज पर मुशावरत नहीं की। सिराजुल हक का शिकवा, कहा मुल्क पर स्मगलरों और शुगर माफिया का कब्जा है। 30 अक्टूबर को करप्शन के खिलाफ एहतजाजी मार्च का ऐलान। मतरूका वक्फ अमलाक ने लाल हवेली से मुल्हका 5 मरला जमीन खाली करने के लिए शेख रशीद को नोटिस भेज दिया। सिद्दीकुल फारूक कहते हैं कि किराएदारों को बेदखल करके जमीन पर कब्जा किया गया। शेख रशीद को गोली नहीं मारेंगे, कब्जा छुड़ाएंगे।
عمران خان کے دھرنے کے بعد حکومتی حلقوں میں کرکٹرز کے پش اپس نے بھی کھلبلی مچا دی. پش اپ سے کس کو پیغام دیا جا رہا ہے؟ قائمہ کمیٹی میں حکومتی ارکان نے سوال اٹھا دیا. نوافل کی ادائیگی کا مشورہ بھی دے دیا. آرمی کی تربیت کے باعث کھلاڑیوں نے ایسا کیا لیکن اب انہیں روک دیا گیا ہے. نجم سیٹھی کی وضاحت. حکومت کے اعتراض پر سوشل میڈیا پر طوفان برپا. جیت کے بعد کھلاڑی پش اپس نہ لگا. نجم سیٹھی عوامی دباؤ برداشت نہ کر سکے. قائمہ کمیٹی میں دیا گیا بیان بھی بدل ڈالا. کھلاڑیوں پر پابندی نہیں لگائی. کھلاڑی سینچری بنائیں تو انہیں 100 پش اپس لگانے چاہیے. ٹویٹ میں یو ٹرن. ایل او سی اور ورکنگ باؤنڈری پر بھارت کی دہشت گردی جاری. 3 پاکستانی شہید، 8 زخمی. رواں مہینے 21 اکتوبر سے اب تک بھارتی جارحیت کے نتیجے میں شہید پاکستانیوں کی تعداد 6 اور زخمیوں کی 24 ہو گئی. سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی پر بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کی دفتر خارجہ طلبی. پاکستان کا شدید احتجاج، فائرنگ کی تحقیقات کا مطالبہ. ترجمان کا کہنا ہے سیز فائر معاہدے کا احترام کیا جائے. پولیو مہم کے خلاف دہشت گردوں کی بزدلانہ کارروائیاں. پشاور کے بعد خیبر ایجنسی کی تحصیل جمرود میں پولیو ٹیم پر دہشت گردوں کی فائرنگ. پولیو ورکر جاں بحق. رواں ہفتے 3 بار پولیو ٹیمز کو نشانہ بنایا جا چکا ہے. افغان جنگ کے دوران سبز آنکھوں سے شہرت پانے والی شربت گلا جعلی شناختی کارڈ رکھنے کے الزام میں پشاور سے گرفتار. عدالت نے 14 روزہ ریمانڈ پر ایف آئی اے کے حوالے کر دیا. امریکی صدارتی امیدواروں کے درمیان لفظی گولہ باری جاری. ٹرمپ کہتے ہیں کہ ہلری کو پالیسیاں دنیا کو تیسری جنگ عظیم کی طرف دھکیل رہی ہیں، جبکہ ہلری کہتی ہیں کہ عوام گھروں میں نہ بیٹھیں بلکہ باہر نکل کر ووٹ ڈالیں. سندھ ہائی کورٹ نے تاپی گیس پائپ لائن کی تعمیر کے لیے صنعتوں پر عائد ٹیکس غیر قانونی قرار دے دیا. حکومت نے 5 سال میں 142 ارب روپے وصول کیے. السلام علیکم ناظرین، آج 9 بجے کے ساتھ میں ہوں آسماء اقبال اور میں ہوں علی عابد. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبریں ہوں گی تفصیل کے ساتھ. سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے عمران خان نے سنگین الزام عائد کیا ہے کہ شہباز شریف کا فرنٹ مین تعمیراتی منصوبوں میں اربوں کا کمیشن لے رہا ہے جس کا نام ہے جاوید صادق. انہوں نے کہا ہے کہ جاوید صادق ایک کینیڈین شہری ہے اور سارے معاہدے یہی طے کرواتا ہے. تحریک انصاف کسی صورت 2 نومبر کے دھرنے سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں. عمران خان کے حکومت مخالف تند و تیز الزامات میں مزید تیزی آ گئی. کپتان اپنے سیاسی مخالفین کو مسلسل آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں، چاہے وہ کسی جماعت سے بھی ہو. کپتان ہاتھ ہلکا رکھنے کو تیار نہیں. 2 تاریخ کو تو تلاشی دینی پڑے گی آپ کو. جن کو دقت ہوگی وہ خلاف مافیا کے لوگوں کے وہ نواز شریف کے ساتھ ہے. ایک آدمی ہے، اس کا نام ہے جاوید صادق. یہ ہیں شہباز شریف کے فرنٹ مین. کپتان نے آج بنی گالہ میں میڈیا کے سامنے وزیر اعلیٰ پنجاب پر ایک بڑا سنگین الزام عائد کر دیا. عمران خان نے جاوید صادق نامی شخص کو شہباز شریف کا فرنٹ مین قرار دے دیا. ایک آدمی ہے، اس کا نام ہے جاوید صادق. یہ ہیں شہباز شریف کے فرنٹ مین. انہوں نے الزام لگایا کہ کینیڈین شہری جاوید صادق معاہدے کرتا ہے اور یہ وہی آدمی ہے جس نے تعمیراتی منصوبوں میں اربوں کا کمیشن لیا. یہ لیتے ہیں پیسہ ان کے لیے، آگے کرتے ہیں ان کو شہباز شریف، وہ پھر کمیشن لیتے ہیں. کپتان نے الزام عائد کیا کہ نون لیگ اب تک 15 ارب کا کمیشن کما چکی ہے. جب اربوں روپیہ بن رہا ہو، جب کرپشن میں پیسہ آ رہا ہو، اب دیکھیں یہ کتنا آسان طریقہ ہے جاوید صادق کو آگے کر کے ہر میٹنگ میں یہ جی جاوید صادق سے بات کرے. جاوید صادق کہ جی مجھے کمیشن دے دو. 26 ارب روپیہ، اب اس میں سے کتنا شہباز شریف کے پاس گیا ہوگا؟ جاوید صادق کو تو مشکل سے اس میں سے میرے خیال کو 5-10 کروڑ میں فارغ ہو گیا ہوگا، باقی تو سارا اس کی جیب میں گیا ہے.
انہوں نے کہا کہ شہباز شریف نے خود کہا تھا کہ کرپشن کا ثبوت دے مستعفی ہو جاؤں گا۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے عمران خان کے ان الزامات کو مسترد کر دیا ہے۔ شہباز شریف نے عمران خان کے خلاف 26 ارب روپے کے ہرجانے کے دعوے کا اعلان بھی کیا ہے۔ اور مزید بتائیں کہ انہوں نے کہا کہ آج تک عمران خان نے جتنے الزامات لگائے کسی کا ثبوت نہیں دیا۔ جاوید صادق ان کا فرنٹ مین ہوتا تو اس کے ٹینڈر مسترد ہی نہ کرتے۔ یہ جو جاوید صادق صاحب ہیں، جس چینی کمپنی کو یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں، انہوں نے بیڈنگ اس میں بڈ دی، اپنی آفر دی انہوں نے، ان کی آفر اس میں ریجیکٹ ہو گئی اور یہ کسی اور چین کی کمپنی کو یہ کانٹریکٹ ایوارڈ ہوا۔ اگر میرے یہ فرنٹ مین تھے تو پھر تو ان کو آنے مانے ملنا چاہیے تھا یہ کانٹریکٹ۔ عمران خان کے سنگین الزامات پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا شدید رد عمل سامنے آ گیا۔ شہباز شریف نے کپتان کے الزامات کو یکسر مسترد کر دیا۔ شہباز شریف نے ساتھ ہی عمران خان کے خلاف 26 ارب روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کرنے کا اعلان کر دیا۔ کہا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کریں، اگر مر جاؤں اور الزامات ثابت ہوں تو میرے بچوں کو سزا دیں۔ اگر میرے خلاف ایک دھیلا بھی قیامت تک نکل آیا تو میں اگر اس دنیا میں نہ رہا تو میرے بچوں کو آپ معاف نہ کرنا، بالکل ان کو بھی سزا دینا وہی جو مجھے سزا خدا نہ خواستہ مل سکتی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جواب دینے کے ساتھ کپتان پر کڑی تنقید بھی کی کہ یہ اب 2 نومبر کو اپنا پاکستان بند کرنے کے حوالے سے ان کو اور تو کوئی وجہ نظر نہیں آتی۔ پاناما لیکس کے حوالے سے تو ان کی غبارے سے ہوا نکل گئی، اب ان کو کوئی اور بہانہ چاہیے تھا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ سی پیک کی مخالفت میں عمران خان نریندر مودی سے بھی آگے نکل گئے ہیں کہ یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ سی پیک کو برباد خدا نہ خواستہ کر دیا جائے۔ بھول گئے کہ وہ رشتہ دوستی کا، پاکستان اور چین کی دوستی کا وہ رشتہ بھول گئے۔ شہباز شریف کا مزید کہنا تھا کہ بطور لیڈر گھٹیا الزامات لگانا انتہائی افسوسناک ہے۔ ناظرین، عمران خان کے الزامات پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے بعد اب جاوید صادق کا جواب بھی آ گیا ہے۔ انہوں نے بھی وضاحت کی ہے کہ پنجاب میں انہیں کوئی منصوبہ نہیں ملا، شریف فیملی کا کوئی فرد ان کا شراکت دار نہیں ہے، وہ چین کی کمپنی کے ساتھ کام کرتے ہیں اور اسلام آباد ایئرپورٹ کا منصوبہ پیپلز پارٹی کے دور کا ہے، جبکہ عرفہ کریم ٹاور منصوبہ پرویز الہی کے دور کا ہے۔ ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ جاوید صادق نے بھی عمران خان کے الزامات کا جواب دیا ہے اور انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ شہباز شریف نے ان کی کمپنی کو کبھی کوئی ٹھیکہ نہیں دیا۔ اور اب ذکر ہوگا سانحہ کوئٹہ کا، اور آپ کو بتائیں گے کہ پولیس ٹریننگ سینٹر کوئٹہ میں زیر تربیت اہلکاروں کو واپس کیوں بلایا گیا، سیکیورٹی کے اطمینان بخش انتظامات کیوں نہیں کیے گئے۔ اے این پی سربراہ اسفندیار ولی نے سوالات اٹھا دیے ہیں، وزیر اعلیٰ بلوچستان نے جواب دینے سے انکار کر دیا۔ کوئٹہ پولیس ٹریننگ سینٹر میں اہلکاروں کو واپس کس نے بلایا، کیوں بلایا؟ بلوچستان حکومت کٹہرے میں آ گئی۔ اسفندیار ولی نے اہم سوال اٹھا دیے۔ 10 دن کی چھٹی پہ ان لوگوں کو گھر بھیجا، 5 دن بعد کس لیے واپس بلایا گیا؟ کوئٹہ میں پریس کانفرنس کے دوران اے این پی سربراہ کو جب صحافی نے بتایا کہ اہلکاروں کو اسلام آباد دھرنے کی سیکیورٹی کے لیے واپس بلایا گیا تھا تو انہوں نے مزید سوال اٹھائے اور اہلکاروں کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان لگا دیا۔ جس نے بلایا ہے کم از کم اس سے تو کوئی یہ پوچھے کہ بھئی وجہ بتاؤ کس لیے بلایا ہے۔ اسفندیار ولی کے سوال جب وزیر اعلیٰ بلوچستان ثناء اللہ زہری تک پہنچائے گئے تو انہوں نے اسے پروپیگنڈا قرار دے کر بات ٹال دی۔ بہت سارے سوالات اٹھے ہیں کہ جو اہلکار ہیں ان کی تربیت ختم ہو چکی ہے، وہ چھٹیوں پہ جا چکے تھے، پھر ان کو بلایا گیا، اس طرح کے کئی سوالات۔ تو ایسی بات ہے، یہ ہم پروپیگنڈا ہے، پھر بعد میں آپ کو جواب دیں گے، ٹھیک ہے۔ اسفندیار ولی کے سوالات اور بلوچستان حکومت کی خاموشی، جواب کون دے گا؟ فی الحال یہ سب سے بڑا سوال بن چکا ہے۔ اور ناظرین، کوئٹہ پولیس ٹریننگ سینٹر میں زیر تربیت اہلکاروں کی واپسی کا حکم کس نے جاری کیا تھا؟ آج نیوز نے اس کا جواب ڈھونڈ نکالا ہے۔ ریکروٹس کی واپسی کا مراسلہ آج نیوز کو موصول ہو چکا ہے اور اس کے مطابق اہلکاروں کی تربیت 6 ستمبر کو مکمل ہو چکی تھی، لیکن اہلکاروں کو محرم کی سیکیورٹی کے لیے روکا گیا۔ 13 اکتوبر سے وہ چھٹیوں پر چلے گئے اور اس کے بعد اے آئی جی بلوچستان کے زبانی حکم پر تمام اہلکاروں کو واپس طلب کر لیا گیا۔
मरासले में रिपोर्ट न करने वाले एहलकारों को फारिग करने की धमकी भी दी गई है और ये मरासला कमांडेंट पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सरियाब डीएसपी अजमल खान कासी की जानिब से जारी किया गया। लेकिन आपको ये बताएं कि इस मरासले पर उनके दस्तखत तो मौजूद हैं, लेकिन मरासले पर दर्ज तारीख मिटा दी गई है। कोयटा पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में एहलकारों को आखिर क्यों बुलाया गया था, इस तमाम मामले का जवाब जानने के लिए जब हमने राब्ता किया वजीर दाखिला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी से, तो उन्होंने एहलकारों को इस्लामाबाद धरने की वजह से वापस बुलाने की खबरों की तरदीद कर दी और बताया कि अब तक विफाक ने ऐसी कोई दरखास्त नहीं दी, अगर दरखास्त आई तो नफरी जरूर भेजी जाएगी। उन्होंने वाज़ेह किया कि एहलकारों को कभी भी किसी भी वक्त तलब किया जा सकता है, यह पुलिस का इस्तेहकाक है। एहलकारों को इंसदाद दहशतगर्दी स्क्वाड में शामिल करने के लिए वापस तलब किया गया था। शहीद एहलकार बलूचिस्तान के बेटे हैं, इनकी सिक्योरिटी क्यों कम थी, उन्हें हथियार क्यों नहीं दिए गए, तमाम पहलुओं का जायजा लिया जा रहा है और तमाम सहूलतकारों और कोताही बरतने वालों को जरूर सजा दी जाएगी। और फिर इन लड़कों को इसलिए बुलाया गया था कि हम एटीएस फोर्स जो हमारी एंटी टेररिस्ट फोर्स है उसको मजीद स्ट्रेंथन करना चाह रहे थे और उसकी चाह रहे थे, तो इसीलिए उनको बुलाया गया था। और इसमें कोई बदनीयती शामिल नहीं। अगर बुलाया गया था तो गैर मुसल्लह क्यों रखा गया? ये बात आपकी दुरुस्त है कि वो ट्रेनिंग सेंटर में थे, उन्होंने मजीद ट्रेनिंग करनी थी और बैरक्स में आपको पता है कि आर्मी की बैरक्स में भी वेपन्स नहीं होते हैं। इन हाउस डिस्कशन हम सारी कर रहे हैं, हम ये सारी चीजें इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि उनके पास कम से कम हर बैरक में एक वेपन होना चाहिए था या उनकी सिक्योरिटी का बंदोबस्त प्रॉपर होना चाहिए था। उस पर हमने एक ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन बिठा दी है, हम जुडिशियल इन्वेस्टिगेशन करने के लिए तैयार है। हम देखिए वो हमारे बच्चे थे, हमारे शोधा हैं, हम उनके खून को रैगा नहीं जाने देंगे, चाहे वो दहशतगर्द या उनके फैसिलिटेटर्स, चाहे वो जिनकी नेग्लिजेंसी की वजह से ये वाकया पेश है, दोनों को माफ नहीं किया जाएगा। नाज़रीन, सानिहा कोयटा के बाद मुल्क भर की फजा सोगवार है। शहीद कैडेट्स की तदफीन आबाई इलाकों में कर दी गई है। आला, अस्करी और सियासी हुकाम समेत शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में शटर डाउन रहा, जबकि वकला ने अदालती बॉयकॉट किया। मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने अस्पतालों में जाकर सानहे में जख्मी होने वालों की अयादत की। सानहे कोयटा के दूसरे रोज शहर की फिजा सोगवार रही। कारोबार जिंदगी मुअत्तल रहा, जबकि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी मुकम्मल शटर डाउन रहा। सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान बार काउंसिल की कॉल पर अदालतों का बाइकआउट किया गया। इधर शहीद कैडेट्स और एहलकारों की उनके आबाई इलाकों में तदफीन का सिलसिला जारी है। इस मौके पर हर आंख अश्कबार थी। दूसरी जानिब सिविल अस्पताल कोयटा में वजीर आला सिंध मुराद अली शाह, फारूक सत्तार और असफंदियार वली ने जख्मियों की अयादत की और उनसे इजहार यकजहती किया। इंशाअल्लाह ताला हम सब पाकिस्तान एक कौम बन के दहशतगर्दों का मुकाबला करेंगे और इनको शिकस्त फाश देंगे। दहशतगर्दी पर हम सब पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की लीडरशिप, हम सब दहशतगर्दी पर एक पेज पर है। पूरा मुल्क और पूरी कौम इनके साथ है, जख्मियों के साथ है, जो जाँ बहक हुए उनके अहले खाना के साथ हैं और हम उनके साथ इज़हार यकजहती करते हैं। वजीर दाखिला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी और DIG कोयटा ने भी सिविल अस्पताल का दौरा किया और जख्मियों की खैरियत दरियाफ्त की। अब आपको बताते हैं कि ANP के सरबराह असफंदियार वली कहते हैं कि पैनामा लीक्स पर शोर मचाने वाले जहांगीर तरीन की ऑफ शोर कंपनीज का जवाब क्यों नहीं देते हैं। इस मामले पर सिर्फ एक शख्स को टारगेट करना मुनासिब नहीं है, किसी गैर आईनी इक़दाम की हिमायत नहीं करेंगे। ANP के सरबराह कोयटा पहुंचे तो शोहदा के लवाहिकीन से जारी यकजहती और जख्मियों की इयादत करने के लिए, मगर इस मौके पर उन्होंने सियासी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू की। पैनामा लीक्स को बहाना बना के एक फर्द या एक खानदान को टारगेट करोगे, उसकी वो हमें नहीं कबूल। सबके करो, कर्जे जिन्होंने माफ किए हैं सरेआम फेहरिस्त चाप दो। उन्होंने कहा कि हुकूमत और तहरीक इंसाफ मौजूदा माहौल में सियासत से गुरेज करें। दोनों तरफ लगे थे, एक तरफ नहीं लगा था, दोनों तरफ लगे थे अपनी सियासत चमकाने में। उनसे दोनों से बेस यही अपील करेंगे कि खुददारा ऐसे वाक़यात को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल ना करें। इसफंदरियार वली का मजीद कहना था कि पानामा लीक्स पर धरना देने वाले बताएं जहांगीर तरीन की ऑफशोर कंपनियों को जवाब क्यों नहीं दिया जाता।
अहम खबर है, साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही ने आज न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू की है और इस गुफ्तगू में उन्होंने कहा है कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और पाक फौज एक पेज पर नहीं है। नवाज शरीफ नरेंद्र मोदी के साथ एक पेज पर हैं। परवेज इलाही ने मजीद कहा कि नवाज शरीफ नरेंद्र मोदी की तरह फौज को बदनाम करना चाहते हैं। तो आपको बता रहे हैं कि साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही ने आज न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू की है और उनका मजीद क्या कहना था ये हम आपको बताते हैं। मैं ये कह रहा हूं कि नवाज शरीफ साहब हमारी फौज के साथ एक पेज पे नहीं है, लेकिन मोदी के साथ एक पेज पे है। तो परवेज इलाही का मुकम्मल इंटरव्यू देखिए आज रात 11 बजे प्रोग्राम स्पॉटलाइट में। नाज़रीन, अभी आपको बताते हैं कि कौमी क्रिकेट टीम का पुशअप्स लगाकर फतह के जश्न मनाने पर भी उंगलियां उठने लगी हैं। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी के अरकान ने कौमी खिलाड़ियों के इस अमल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। बिल्कुल, और हुकूमती अरकान कहते हैं कि पुशअप्स के बजाय खिलाड़ी नवाफिल अदा करें। मामला कायमा कमेटी में जा पहुंचा। हुकूमती अरकान राना अफजल और चौधरी आसिम नजीर के एतराजात सामने आ गए। हुकूमती अरकान ने सवाल उठा दिया, पुशअप्स लगाकर किसको पैगाम दिया जा रहा है? जीते तो पुशअप्स, हारे तो खामोशी हो जाती है। उन्होंने ये भी कहा कि खिलाड़ी कामयाबी पर नवाफिल अदा करते तो ज्यादा। ट्रेनिंग सेंटर की खुशबू आ रही हो, उसमें इतनी जरूरत नहीं है कि वो लाल अवेनी खाली करा सके। मामले पर पीसीबी एग्जीक्यूटिव कमेटी के सरबराह से दिफा की उम्मीद थी, उल्टा वो इजलास में सफाइयां देने लगे और जवाब दिया कि खिलाड़ियों को पुशअप्स लगाने से रोक दिया गया है। मिसबाह फिटनेस दिखाने पर पुशअप्स का मामला जहां सियासतदानों को खटका, वहीं नजम सेठी ने भी खूब कलाबाजियां लगाई। पहले कहा कि खिलाड़ियों को पुशअप से मना किया, फिर मामले पर बैकआउट हो गए। सहाफी भी हैं, साबिक वजीर आला भी, और तो और क्रिकेट के करता धरता भी हैं। नाम से सारी दुनिया वाकिफ है, नजम सेठी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में बड़े ओहदे पर फाइज हैं और क्रिकेट मामलात में पेश रहते हैं, तो बर्दाश्त न कर सके। हुकूमती अरकान ने चढ़ाई की तो उनकी हाँ में हाँ मिलाते रहे और ये भी कह दिया कि खिलाड़ियों को पुशअप लगाने से रोक दिया गया है। नजम सेठी को बंद कमरे में की गई बात पर रद्द अमल का अंदाजा न था। कमरा खुला तो बात भी बाहर निकल गई और जंगल की आग की तरह फैल गई। सोशल मीडिया और टीवी चैनल्स पर तूफान बरपा हो गया। फिर क्या था, नजम सेठी बैक फुट पर आ गए। पहले पुशअप्स को खिलाड़ियों के सवाबदीद कहा, आर्मी ट्रेनर्स का शुक्रिया भी अदा किया। फिर ये भी कह दिया कि खिलाड़ियों के पुशअप्स पर कोई पाबंदी नहीं लगाई, सेंचुरियां बनाएं तो 100 पुशअप्स लगाएं। नजर सोशल मीडिया पर पुशअप्स टॉप ट्रेंड बन गया। जीत के बाद खिलाड़ी पुशअप्स नहीं लगाएं बल्कि निहारी और पाए खाएं। ट्विटर सारिफीन ने दिलचस्प तबसरे करके हुकूमत पर तंज की बरसात कर दी। 3, 4, 5, only 5 star jokes. कौमी असेंबली की कायमा कमेटी में खिलाड़ियों के पुशअप्स पर एतराजात क्या उठे? सोशल मीडिया पर तूफान खड़ा हो गया, पुशअप्स टॉप ट्रेंड बन गया। ने लिखा कि मुल्क में दहशतगर्दी, गुर्बत, पनामा लीक्स, ये सब तो छोटे मोटे इश्यूज हैं, सबसे बड़ा मसला पुशअप्स का है। एक सारिफ ने खिलाड़ियों को मैच जीतने और सेंचुरी बनाने के बाद निहारी और पाए खाकर जश्न मनाने का मशवरा दिया, काम को मुजाहिका खेज करार दिया। एक सारिफ ने तो हद ही कर दी, कहा 26 अक्टूबर को कौमी पुशअप्स डे के तौर पर मनाया जाए। एक सारिफ ने तो पुशअप्स को पुशअप्स लगाओ हुकूमत भगाओ मुहिम का नाम दे दिया। खबरें और भी हैं, लेकिन एक ब्रेक के बाद देखते रहिए आज न्यूज़। वेलकम बैक अगेन। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपको बताएं कि भारतीय फोर्सेस ने कंट्रोल लाइन और वर्किंग बाउंड्री पर सीज फायर की मुसलसल खिलाफ वर्जी की इंतहा कर दी है। वर्किंग बाउंड्री पर सिविलियन आबादी पर फायरिंग से मजीद 2 पाकिस्तानी शहरी शहीद और 8 जख्मी हो गए। दफ्तर खारजा ने आज एक बार फिर भारतीय हाई कमिश्नर को तलब करके शदीद एहतजाज किया। दूसरी जानिब पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में भारतीय फौज की 4 चौकियां तबाह और 5 भारतीय फौजी हलाक कर दिए गए।
वर्किंग बाउंड्री और कंट्रोल लाइन पर सीज फायर की भारतीय खिलाफ वर्जियों का सिलसिला शिद्दत इख्तियार कर गया है। ISPR से ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक भारतीय फौज ने वर्किंग बाउंड्री पर चपराड़ और हड़पाल सेक्टर्स में सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। इस जारियत से 2 पाकिस्तानी शहरी शहीद और 8 शदीद जख्मी हो गए। रेड अलर्ट हालत में मौजूद कंट्रोल लाइन पर पाक फौज और वर्किंग बाउंड्री पर पाकिस्तान रेंजर्स दुश्मन की जारियत का मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। अस्करी जराये के मुताबिक पाक फौज ने भिम्बर सेक्टर में आम शहरियों को निशाना बनाने वाली बुजदिल भारतीय फौज को करारा जवाब देते हुए 4 भारतीय फौजी चौकियां तबाह और 5 भारतीय फौजी हलाक कर दिए। दूसरी जानिब ISPR का कहना है कि गुज़श्ता दिनों कंट्रोल लाइन पर भारतीय फायरिंग से आजाद कश्मीर की वादी सूना में शदीद जख्मी होने वाला शहरी सिकंदर जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया। रवामा 21 अक्टूबर से अब तक वर्किंग बाउंड्री पर भारतीय जारियत के नतीजे में शहीद होने वाले शहरियों की तादाद 6 और जख्मियों की तादाद 24 हो चुकी है। पाक फौज के मुताबिक भारत आलमी कवानीन और 2 तरफा फायरबंदी मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी करते हुए कंट्रोल लाइन और वर्किंग बाउंड्री पर मुसलसल जारहाना अज़ाइम को परवान चढ़ा रहा है। फैसल रजा खान, आज न्यूज, रावलपिंडी। आपको बताएं कि दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी अवाम कल भारतीय कब्जे के खिलाफ यौम स्याह मनाएंगे। इस मौके पर आज़ादी के हक में रैलियां भी निकाली जाएंगी। हुर्रियत रहनुमा शब्बीर शाह कहते हैं कि पाकिस्तान को नजरअंदाज किए बगैर कश्मीर का मसला हल नहीं किया जा सकता। 22 अक्टूबर 1947 दुनिया की तारीख का सियाह तरीन दिन, जब भारत ने तमाम आलमी कवानीन को बालाए ताक रखते हुए कश्मीर पर शबे खून मारा, वादी में अपनी जालिम अफवाज दाखिल कर दी। भारतीय कब्जे को 69 साल मुकम्मल होने पर कंट्रोल लाइन के दोनों एतराफ बसने वाले कश्मीरियों समेत दुनिया भर में कश्मीरी जुमेरात को यौम सियाह मनाएंगे। काली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। इस मौके पर करारदाद पेश करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर तक रैली निकाली जाएगी। हुर्रियत रहनुमा शब्बीर शाह का कहना है कि पाकिस्तान को साइड लाइन करके भारत मसले का हल नहीं निकाल सकता। मसला कश्मीर अवाम की उमंगों के मुताबिक हल होना चाहिए। हुर्रियत रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक का कहना था कि वक्त आ गया है, भारत कश्मीर को मसले के तौर पर कबूल करे। कश्मीरी अवाम की कुर्बानियां रंग ला रही हैं। दुनिया भर में भारतीय रवैये की मजम्मत की जा रही है। हुर्रियत रहनुमाओं ने कोयटा हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए लवाहिकीन से ताज़ियत की है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएंगे पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाने का हुकूमती ख्वाब, लेकिन दर हकीकत पोलियो के हिफाजती खतरे। KPK में घर घर जाकर पिलाना पोलियो वर्कर्स के लिए मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा है। रवां हफ्ते 3 बार पोलियो टीमों को निशाना बनाया जा चुका है। इसी हवाले से शाहबुद्दीन की रिपोर्ट देखिए। पोलियो फ्री पाकिस्तान का ख्वाब इस साल के आखिर तक पूरा होना है, लेकिन पोलियो का रिजर्वायर कहलाने वाला सूबा खैबर पख्तूनख्वा पोलियो टीमों के लिए हसास से हसास तर होता जा रहा है। एक हफ्ते के दौरान पेशावर की मुख्तलिफ इलाकों में पोलियो टीमों पर देसी साख्ता बमों और फायरिंग के जरिए हमले किए गए। पुलिस इन केसों को ट्रेस करने की कोशिश कर रही है, लेकिन तहकीकात में कुछ मुश्किलात अड़े आ रही है। लोकल तफ्तीश की बात है तो वो केस बाय केस बेसिस पे जो है वो हो रहा है, और अभी आपको पता ही है तमाम एजेंसीज और वो एक पेज पे हैं, और जहाँ पे इनकी सेंचुरीज या न्यूक्लियसेस हैं अक्रॉस द बॉर्डर हैं, तो उस तरफ भी ऑपरेशंस और काम शाम तेजी के साथ जारी है। खैबर पख्तूनख्वा और फाटा में मुख्तलिफ औकात में पोलियो टीमों पर हमले होते रहे हैं। अदाद शुमार की रूह से बात की जाए तो अब तक खैबर पख्तूनख्वा बेशमूल कबायली इलाक़ाजात में पोलियो टीमों पर हमलों में 71 अफराद जान बहक जबकि 54 जख्मी हुए हैं। सिक्योरिटी के हवाले से गवर्नमेंट ठीक ठाक इकदाम उठा रही है जी। जो प्रोटोकॉल हैं सिक्योरिटी के वो सारे पोलियो वर्कर्स की हिफाजत के लिए वो उठाए जाते हैं। एक तरफ इनकारी वालिदैन तो दूसरी तरफ ये बढ़ती हुई हमले, लेकिन इन सब के बावजूद भी पोलियो मुहिम भरपूर तरीके से जारी है, जो कि इस बात का अंदिया देती है कि पोलियो का इस मुल्क से खात्मा यकीनी अमर है। शहाबुद्दीन, आज न्यूज़, पेशावर। लाहौर से खबर है, जहां के इलाके मोची गेट में गिरने वाले मकान के मलबे से हैंड ग्रेनेड का खोल बरामद हुआ है। पुलिस दस्ती बमों की मकान में मौजूदगी के हवाले से तहकीकात कर रही है। लाहौर के इलाका मोची गेट में आज सुबह बोसीदा मकान गिरने से एक शख्स जान बहक और 8 जख्मी हो गए थे। इमदादी कार्रवाइयों के दौरान पुलिस और रेस्क्यू टीमों को मलबे के नीचे 6 दस्ती बमों के खोल मिले हैं। बाज़ ऐनी शाहिदीन का कहना है कि मकान गिरने से पहले धमाके की आवाज भी सुनाई दी थी। पुलिस का कहना है कि शवाहिद जमा किए जा रहे हैं कि दस्ती बम या उनके खोल इस मकान में क्यों मौजूद थे।
اب آپ کو بتاتے ہیں کہ افغان جنگ کے دوران سبز آنکھوں سے شہرت پانے والی افغان مونالیزا کو شناختی کارڈ رکھنے کے الزام میں پشاور سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ عدالت نے شربت گلا کو 14 روزہ ریمانڈ پر FIA کے حوالے کر دیا۔ ہیرے کی طرح چمکتی اور تاثرات سے آ رہی سبز آنکھیں، لیکن دنیا کے 100 بہترین چہروں میں سے ایک چہرہ۔ 80 کی دہائی میں افغان مونالیزا کے نام سے مشہور شربت گلا کی تصویر نے دنیا بھر میں تہلکے کو اپنے سر ورق پر شائع کیا تھا۔ یہ تصویر پشاور کے ایک افغان کیمپ میں بنائی گئی تھی۔ 2002 میں فوٹوگرافر اسٹیو میکری نے دوبارہ شربت کو ڈھونڈ نکالا اور ایک بار پھر 17 سال بعد پرکشش آنکھوں والی شربت گلا خبروں کی زد میں ہے۔ سبز آنکھوں والی 40 سالہ شربت گلا کو پاکستان کا جعلی شناختی کارڈ رکھنے کے جرم میں پشاور سے گرفتار کیا گیا ہے۔ FIA حکام نے شربت گلا سے پاکستانی اور افغانی دونوں شناختی کارڈ برآمد کر لیے ہیں۔ شربت گلا کو آج عدالت کے روبرو پیش کیا گیا، جہاں انہیں 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ مزید اہم خبریں جانیے گا اس بریک کے بعد۔ آج کے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے خورشید شاہ کو ڈبل شاہ قرار دے دیا ہے۔ کہتے ہیں کہ اپوزیشن لیڈر نے وزیر اعظم کے ساتھ مل کر نیب کا سربراہ بنایا، حالانکہ دونوں کے نیب میں کیسز چل رہے ہیں۔ اور خورشید شاہ نے مل کے انہوں نے نیب کا ہیڈ بنایا۔ نواز شریف 14 کیسز اس کے نیب کے اندر ہیں، یہ کیسے نیب کا ہیڈ اپوائنٹ کر سکتا تھا؟ اور خورشید شاہ ڈبل شاہ، اس کے بھی کیس ہیں، اس کے اندر نیب۔ ادھر اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے عمران خان کے الزامات کا جواب دے دیا۔ کہتے ہیں نوید قمر بھی شاہ ہیں اور میں بھی۔ انہوں نے کہا کہ تحریک خون مانگتی ہے اور پہلے لیڈر کو خون دینا ہوتا ہے، کارکنوں کو نہیں۔ خورشید شاہ نے ملک کی موجودہ صورتحال پر تشویش کا اظہار بھی کیا۔ میرے خلاف آج تک الحمدللہ کوئی ایسی تحقیقات، الزامات تو لگتے ہیں، الزامات تو میرے بھائی عمران کے اوپر بھی بہت الگ الگ قسم کے الزامات ہیں، مگر میں ایک سیاستدان ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ نوید قمر بھی شاہ ہے تو خورشید شاہ بھی شاہ ہے۔ کہ میں نے ایک سیاستدان کا اسٹیٹمنٹ آج سے 2 دن پہلے دیکھا کہ تحریک خون مانگتی ہے، تو ان کو میں نے جواب یہی دیا تھا کہ تحریک خون مانگتی ہے تو پہلے لیڈر کو دینا چاہیے، کارکنوں کو نہیں دینا چاہیے، کیونکہ جب تحریک خون مانگتی ہے تو پیپلز پارٹی پہلے اپنا خون لیڈرشپ دیتی ہے، پھر کسی اور کی بات ہوتی ہے۔ ناظرین، وزیر اعظم نواز شریف نے کہا ہے کہ کاریک رکن ممالک کے تعاون سے خطے میں ترقی کا خواب حقیقت میں بدل جائے گا۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے دعویٰ کیا ہے کہ 2018 تک بجلی کے بحران پر قابو پا لیں گے۔ وزیر اعظم نواز شریف نے وسط ایشیائی علاقائی اقتصادی تعاون کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ رکن ممالک میں تعاون غربت کے خاتمے میں مددگار ثابت ہوگا۔ علاقائی روابط میں مضبوطی کے لیے مواصلاتی ترقی بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ سی پیک منصوبے کے فوائد کاریک رکن ممالک کو بھی ہوں گے۔ I believe that CPEC will go beyond from being a bilateral initiative and would lead to uplift and economic development of the whole region. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے اپنے خطاب میں کہا کہ 2013 میں قومی اداروں کی حالت مخدوش ہو چکی تھی۔ انہوں نے کہا کہ 2018 تک بجلی بحران پر مکمل قابو پا لیا جائے گا۔ فوری خبر آپ کو دیں گے، سندھ ہائی کورٹ نے پانی کی عدم دستیابی پر اہم فیصلہ سنایا ہے اور عدالت کہتی ہے کہ پانی نہیں دیتے تو ٹیکس بھی نہیں لے سکتے۔ ٹیکس وصولی والے محکمے سہولیات دینے کے بھی پابند ہیں، جس کے گھر پانی نہیں آتا اس سے واٹر ٹیکس نہ لیا جائے۔ عدالت نے مزید کہا ہے کہ جس کے گھر پانی نہیں آتا ہے اس سے اب واٹر ٹیکس نہ لیا جائے، جبکہ مصباح رخسانہ نے کہا ہے کہ 1997 میں پانی کی لائن کے لیے درخواست دی، ادائیگی کے باوجود پانی نہیں آتا۔ اور مزید آپ کو یہ بتائیں کہ عدالت نے اس پر کہا کہ پانی کی فراہمی کے بغیر واٹر ٹیکس کی وصولی غیر قانونی ہے۔ اور سندھ ہائی کورٹ نے یہ بھی کہا کہ کلفٹن کنٹونمنٹ بورڈ عدالت کا حکم نوٹس بورڈ پر چسپاں کر دے۔ ناظرین، کچھ ذکر کر لیتے ہیں امریکی صدارتی امیدواروں کا، جن کے درمیان لفظی گولہ باری اب بھی جاری ہے۔ ٹرمپ کہتے ہیں کہ ہلری کی پالیسیاں دنیا کو تیسری جنگ عظیم کی طرف دھکیل رہی ہیں، جبکہ ہلری کہتی ہیں کہ عوام گھروں میں نہ بیٹھیں بلکہ باہر نکل کر ووٹ ڈالیں۔ امریکی صدارتی انتخابات جو قریب آ رہے ہیں، ٹرمپ اور ہلری کے ایک دوسرے پر وار بڑھتے جا رہے ہیں۔ امریکی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے ٹرمپ نے خاتون حریف کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا
ان کا کہنا تھا کہ اگر آپ نے ہلری کی شام پر پالیسیاں سنی ہو تو اس کا نتیجہ تیسری جنگ عظیم کے طور پر نکل سکتا ہے. ہلری کی پالیسیوں سے صرف شام سے نہیں بلکہ روس اور ایران سے بھی جنگ ہوگی. ہلری کی شام سے متعلق کوئی پالیسی نہیں. اگر ہلری کے ساتھ رہے تو تیسری جنگ عظیم چھڑ سکتی ہے. ہلری نہیں جانتی کہ وہ کیا کر رہی ہیں. ہلری نے لیبیا سمیت متعدد ممالک کے ساتھ جو کچھ کیا وہ اس سے لا علم ہیں. انہوں نے اپنی جماعت کے اراکین پر بھی کھل کر تنقید کی اور بولے کہ پارٹی اراکین انتخابات میں ان کا ساتھ نہیں دے رہے. دوسری جانب فلوریڈا میں انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ہلری کلنٹن کا کہنا تھا کہ عوام دوسروں پر توجہ نہ دے اور گھروں میں نہ بیٹھیں بلکہ باہر نکل کر حق رائے دہی استعمال کریں. فلوریڈا سمیت دیگر امریکی ریاستوں میں قبل از انتخابات ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے جس کے لیے دونوں امیدوار اپنے اپنے ووٹر کو گھروں سے نکالنے کے لیے متعلقہ علاقوں کے دورے کر رہے ہیں. اور اس خبر کے ساتھ ہی آج 9 بجے کا بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. مزید خبروں کے لیے آپ لاگ ان کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ aaj.tv. ایک بریک کے بعد ہم آپ سے دوبارہ ملیں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے آج.